بسم الله الرحمن الرحيم. कामल मुर्शिद ऐसा होवे जड़ा दोपी वांगू छटे हूं नाल निगाह दे पाक करेंदा विच सजी सुबूने गथे हूं मैलियां नू कर देंदा चिट्टा विच जरा मैल न रखे हूं ऐसा मुर्शिद होवे बाहू जड़ा लो लो दे विच बसे हूं। सरजमीन कश्मीर को जे एजाज हासिल है कि उसने जलील कदर औलिया को जन्म दिया। उन्हीं बुलंद मर्तबत शख्सियात में अजीम रूहानी शख्सियत सुल्तान लोदिया वाकफ रमूज हकीकत तरीकत व शरीयत के नियर आजम हजूर ख्वाजा ख्वाजगां गौसे जमां हजरत अलहाज ख्वाजा पीर साईं मोहम्मद रुकनुद्दीन नवर अल्लाहू का इसमें ग्रामी सरे फहरिस्त आता है, जिन्होंने कुरान और साहिब कुरान से इंसानियत का टूटा हुआ ताल्लुक फिर से बहाल करने का अजम लेकर वशम में मार्फत जलाई जिससे एक जहान ने रोशनी पाई। इस ताबनाक रोशनी में आसमां के सितारों ने अपनी राहें तलाश की और गुमशुदा मेराज को अपनी आंखों के सामने पाया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपना रूहानी व ईमानी सफर खुरेटा जिला कोटली के एक खूबसूरत मकाम समलहार से शुरू किया। राह हक के इन तालिबीन को इस सफर अजीम में कदम कदम पर रहनुमाई की जरूरत पड़ती है। शिद्दत प्यास की इस तड़प ने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को वादी पनाग शरीफ में ला खड़ा किया, जहां सुल्तानुल आशिकीन व आरिफीन ताजदार मार्फत शहजादा गौसल वरा आरफ बिल्ला हजूर किबला पीर सैयद हैदर शाह कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आपका हाथ मुबारक अपने दस्ते बैत और शफकत में ले लिया। हुक्म मुर्शिद की तामील में बेशुमार मुश्किल मकामात पर चिलाकशी फरमाई। सुन्नत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने खुरेटा से मीरपुर हिजरत फरमाई। आपके वजूद बाबरकत ने मीरपुर को भी तौहीद और रिसालत अनवार और तजल्लियात और इल्म और इरफान का मरकज बना दिया। और फिर आप रहमतुल्लाह अलैह की सोबत कीमिया में परवरिश पाने वालों ने मशरक़ व मगरब में नगमाए अल्लाहू और इलम की शमा को रोशन किया। सच्चे अजम को लेकर उठने वाला एक गरीब खानदान का चश्मो चराग एक छोटे से गांव से निकला और पूरी दुनिया में उसका चर्चा हो गया। आप रहमतुल्लाह अलैह से मिलने वाला हर शख्स आपका गर्वीदा हो जाता। तालिबों की तालीम के लिए आप अक्सर ये शेर गुनगुनाया करते कि रस्ता छोड़ नबी दा जो टुरिया कदे न मंजिल पक्की जे लख साल करे ओ इबादत गल रेंदी मुड़ कच्ची कि निगाहे इश्को मस्ती में वही अव्वल वही आखर वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही दाहा। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से मिलने वाला आपकी मेहमान नवाजी फयाजी छोटे बड़े अमीर और गरीब से यकसा मोहब्बत देखकर बार बार मिलने का हवाहा रहता। हर मिलने वाले पर आप रहमतुल्लाह अलैह का रोब व जलाल तारी होता और बाद अज़ां आपकी मोहब्बत और शफकत से बाहर निकलने का जी न चाहता। कोई भी शख्स आपसे मुतासर हुए बगैर न रह सका। जबान की मिठास दिलों में उतरती जाती। आसमान वलायत पर चमकने वाला ये सूरज 8 दिसंबर 2000 बा मुताबिक 11 रमजानुल मुबारक बरोज जुमातुल मुबारक हजारों लाखों अकीदतमंदों को दागे मुफारकत देकर गरूब हो गया। आपका मिजार अकदस
سیکٹر ایف ون میرپور آزاد کشمیر میں حقیقت شناسوں کی پیاس بجا رہا ہے۔ علوم الاولیاء میں پیر سید حیدر شاہ قلندر لکھتے ہیں کہ اس بہار باغ دنیا کے ہزاراں ڈنگ ہوئے، توڑا توحید آدم کے ہزاراں رنگ ہوئے، ٹوٹ کر جب دکھتے ہیں گل پتے اس خاک میں، کوکو پکارے کوک کمری کیا سمر بے رنگ ہوئے، رخت ماتم پہن کر اجبور بھی روتے چلے، گل کلیاں سب ٹوٹ پڑی خاروں کے الٹے ڈھنگ ہوئے، کہ وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے، ہے کمی تو بس میرے پیر کی، ہے کمی تو بس میرے پیر کی، جو تہی مزار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا، وہ پر وقار چلا گیا وہ وفا شعار چلا گیا، میرا تاجدار چلا گیا جسے میں سناتا تھا درد دل، وہ جو بانٹتا تھا میرے درد و غم، وہ گدا نواز بچھڑ گیا وہ وفا شعار چلا گیا۔ دارین ہوگی اس سوالی ہاتھ میں، آپ خالی ہاتھ رکھ دیں میرے خالی ہاتھ میں، اور روشنی کی بھیک لینے آپ کی سرکار سے، صبح بیٹھی ہے لیے سورج خالی ہاتھ میں، صبح بیٹھی ہے لیے سورج خالی ہاتھ میں، اور ان کے در پہ بن گئیں سب خلد کی راہداریاں، ان کے در پہ بن گئیں سب خلد کی راداریاں، ورنہ کچھ بے ڈنگ لکیریں تھی سوالی ہاتھ میں، ورنہ کچھ بے ڈنگ لکیریں تھی سوالی ہاتھ میں، اور وہ تو کئی لاج رکھ لی آپ کی سرکار نے، وہ تو کئی لاج رکھ لی آپ کی سرکار نے، وہ تو کئی لاج رکھ لی آپ کی سرکار نے، ورنہ کیا تھا حشر کے دن میرے خالی ہاتھ میں، ورنہ کیا تھا حشر کے دن میرے خالی ہاتھ میں، اور یہ مہکتی نعت کے الفاظ نہیں ہیں اے سروش، یہ مہکتی نعت کے الفاظ نہیں ہیں اے سروش، آ گئی ہے خلد سے پھولوں کی ڈالی ہاتھ میں۔ فرما دینے زیراں زبراں او شداں